स्पीड न्यूज के स्पॉन्सर हैं हसन मदीना टूर्स एंड ट्रैवल्स का सिर्फ एक ही मकसद, हर गरीब और साहिब इस्तिताअत उम्मत मुस्लिमा का हज और उम्रा कम से कम रकम में अदा हो। शिफा क्लिनिक, शुगर का मुकम्मल इलाज, डायलिसिस से छुटकारा। अस्सलामुअलैकुम, आदाब, मैं हूँ अब्दुल खादर। आइए 6 दिसंबर की देखते हैं स्पीड न्यूज़। दुनिया भर में नबी आखिरुज़्ज़मा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम किया जाने लगा सबसे ज़्यादा पसंद। मगरिबी मुल्क इंग्लैंड में इस नाम के खूब चर्चे। इंग्लैंड में मोहम्मद बन चुका है मकबूल तरीन नाम। सीरिया में सदर बशरुल असद ने खो दिए मस्जिद इलाके। हमा शहर पर भी बागियों का मुकम्मल कब्जा। बागी फोर्सेस ने गवर्नर हाउस सीरियन एयर फोर्सेस के एयरबेस पर किया कब्जे का दावा। शामी सदर बशरुल असद के साथ हिमायत जारी रखने का हिजबुल्लाह का ऐलान। हिजबुल्लाह सरबराह नईम कासिम ने कहा, अनासिर की पेशकदमी शामी हुकूमत के हम साथ। यमनी तहरीक अंसारुल्लाह के क़ायद अब्दुल मालिक अल हौसी का बड़ा दावा। कहा, इसराइल और अमेरिका ने गजा में अपने नए हथियारों का कर दिया इस्तेमाल, जिससे लाशें हो जाती है तहलील। अब अमेरिका की ईरान पर नई पाबंदियां। गैर कानूनी तौर पर तेल बेचकर कमाया हुआ पैसा जोहरी प्रोग्राम में इस्तेमाल करने का इल्ज़ाम। 35 कंपनियों पर लगाई पाबंदी। अफगान खवातीन के मेडिकल एजुकेशन पर तालिबान की पाबंदी को लेकर आलमी तनकीदें जारी। अब मशहूर अफगान क्रिकेटर मोहम्मद नबी ने हुकूमती फैसले को बताया इंतहाई गैर मुंसिफाना। साबिक पाकिस्तानी वज़ीर आज़म इमरान खान के खिलाफ कत्ल मुकदमे के बाद अब उन पर आयद किया गया फर्द जुर्म, बगावत, दहशतगर्दी, इक़दाम कत्ल के इल्ज़ामात। शादी के लिए दुल्हन के अगवा करने की रिवायत पर लगाम लगाने की कुर्गिस्तान और कजाकिस्तान हुकूमत की तैयारी। अगवा के खिलाफ सख्त कानून बनाने का किया ऐलान। इसराइल फ़लस्तीन तनाज़ा। फॉरेन मिनिस्टर जयशंकर का ऐवान में जवाब। वाज़ेह किया, ममालिक को अपनी सूरत हाल के मुताबिक रद्द अमल का हक़ हासिल, लेकिन शहरियों की हलाकतें अफसोसनाक। 6 दिसंबर यौम सियाह। बाबरी मस्जिद शहादत की 32वीं बरसी आज। पूरे मुल्क में बाबरी मस्जिद की शहादत का कब। अयोध्या व संभल समेत पूरे यूपी में सिक्योरिटी सख्त। योगी आदित्यनाथ ने बांग्लादेशी हिंदुओं पर जुल्म को हिंदुस्तानी मुसलमानों से जोड़ा। असदुद्दीन ओवैसी ने कहा, योगी का बयान खतरनाक, इसलिए हिंदुस्तान का शहरी कैसे जिम्मेदार। मुल्क में घोला जा रहा है नफरत और कम्युनल वायलेंस का जहर। बीजेपी लीडरान कटेंगे और बटेंगे की कर रहे बात। रागिनी नायक ने कहा, अगर अवामी मसाइल पर मोदी से पूछते हैं तो आप गद्दार। राज्यसभा में कांग्रेस एमपी अभिषेक मनु सिंघवी की सीट के नीचे से मिली नोटों की गड्डी। मच गया हंगामा। एमपी ने इल्जामात से किया इनकार। राज्यसभा चेयरमैन ने दिया जांच का हुक्म। अडानी मामले पर पार्लियामेंट में फिर हंगामा। अब अपोजिशन लीडर्स ने मुंह पर काला मास्क लगाकर किया एहतजाज। हाथ में आइन लिए ऐवान में राहुल व प्रियंका की एंट्री। राहुल गांधी एक गद्दार। बीजेपी के रिमार्क्स पर प्रियंका गांधी का जवाबी वार। कहा, वो नेहरू जी और इंदिरा जी को गद्दार कह सकते हैं तो राहुल जी को भी कहे, इसमें कोई हैरानी की बात नहीं। महाराष्ट्र में बिलाखिर बन चुकी हुकूमत। फडणवीस ने सीएम और शिंदे व अजित पवार ने लिया डिप्टी सीएम का हल्फ। होम मिनिस्ट्री डिपार्टमेंट पर शिंदे व पवार दोनों की नज़र। महाराष्ट्र से एकनाथ शिंदे का दौर हुआ खत्म। डिप्टी सीएम शिंदे पर शिवसेना यूबीटी रहनुमा संजय राउत का तंज। कहा, वो अब दोबारा कभी नहीं बन पाएंगे चीफ मिनिस्टर। हिट लिस्ट में थे सलमान खान। बाबा सिद्दीकी कत्ल केस के मुलजिम का बड़ा इंकशाफ। लॉरेंस गैंग से वाबस्ता शूटरों ने कई बार सलमान खान के अपार्टमेंट की रेकी भी की थी। हैदराबाद में भी मनाया गया बाबरी मस्जिद की शहादत का गम। तारीखी मक्का मस्जिद में पुलिस की सख्त सिक्योरिटी में नमाज जुमा की अदायगी। एहतिजाजतन कई दुकानें भी देखी गई बंद। एमएलए कौशिक रेड्डी की गिरफ्तारी के खिलाफ बीआरएस पार्टी लीडर्स की मुजस्मा अम्बेडकर के पास एहतिजाज की कॉल। कई लीडर्स हाउस अरेस्ट। दस्तूर साज अम्बेडकर की बरसी के मौके पर केटीआर की कांग्रेस हुकूमत पर तनकीद। नेकलेस रोड पर वाक़े मुजस्मा अम्बेडकर के रास्ते को बंद करने का सीएम रेवंत रेड्डी पर लगाया इल्ज़ाम। इसे करार दिया अम्बेडकर की तौहीन।
حیدرآباد میں گدھی کا دودھ پلانے والوں کی اچانک بڑھتی تعداد، مولانا جعفر پاشا کی اظہار تشویش، کہا گدھی کا گوشت اور دودھ دو بھی حرام، دوا کے لیے بھی جائز نہیں۔ سرکاری اسکولوں میں غیر معیاری غذا کی سربراہی کا معاملہ، تلنگانہ ہائی کورٹ نے لیا سخت نوٹ، صحت بخش اور معیاری غذا کی سربراہی کو یقینی بنانے حکام کو دی ہدایت۔ فلم پشپا 2 پریمیئر کے دوران حیدرآباد میں بھگدڑ اور ایک خاتون کی موت کے بعد حکومت کا بڑا اقدام، بینیفٹ شوز یا پریمیئر فلموں کی ریلیز پر لگائی پابندی۔ حیدرآباد میں 24 کیرٹ سونے کی قیمت میں 300 روپے کی کمی، قیمت 78,400 روپے، 22 کیرٹ 71,100 روپے فی 10 گرام، جبکہ پیور چاندی 920 روپے فی 10 گرام درج۔ یہ تھی اب تک کی 25 اہم خبریں۔ BBN چینل کو سبسکرائب، اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز کا صرف ایک ہی مقصد، ہر غریب اور صاحب استطاعت امت مسلمہ کا حج اور عمرہ کم سے کم رقم میں ادا ہو۔ بھروسہ آپ کا، خدمت ہماری۔ عمرہ کا اپنا سفر ہمارے ساتھ طے کریں، حیدرآباد سے جدہ اور جدہ سے حیدرآباد تک ہماری مکمل ذمہ داری کے ساتھ۔ سٹار اور ڈیلکس عمرہ پیکیجز، ڈائریکٹ فلائٹ، روزانہ 3 وقت کا لذیذ حیدرآبادی کھانا، عالم دین کی رہنمائی میں 2 دفعہ عمرہ کی ادائیگی، 300 میٹرز مکہ اور 100 میٹرز مدینہ کے سٹار ہوٹلز میں قیام، مکہ اور مدینہ کی خصوصی زیارتیں، لانڈری سروس، AC بس ٹرانسپورٹیشن، شولڈر بیگ، ہینڈ بیگ، احرام، زمزم، سم کارڈ کا فری گفٹ، اس کے ساتھ زیادہ زیارتوں کی سہولت بھی موجود۔ امام اور مؤذن صاحبان کے لیے خاص ڈسکاؤنٹ، بزرگ حضرات کے لیے ایک پرسنل خدمت گزار حیدرآباد سے حیدرآباد تک ہمیشہ رہے گا۔ اسکول، کالج اسٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خصوصی ڈسکاؤنٹ، انبیاء کرام کی زیارتیں جس میں بغداد، نجف، کربلا کا مکمل پیکج کم سے کم پرائز میں۔ اگر آپ 3 مہینے پہلے بکنگ کرتے ہیں تو 13% اور رمضان عمرہ بکنگ بھی پہلے کروانے پر زبردست ڈسکاؤنٹ رہے گا۔ کینیڈا، آسٹریلیا، نیوزی لینڈ، یورپ کے وزٹ اور ورک پرمٹ ویزا کی سہولت بھی سکسیس گارنٹی کے ساتھ دستیاب ہے۔ حسن مدینہ ٹورز اینڈ ٹریولز، سبحان کالونی، بلہ گڑا، حیدرآباد۔ شفا کلینک، دور حاضر کے مختلف امراض کے مکمل علاج کی ضمانت۔ شوگر چاہے کتنی ہی پرانی کیوں نہ ہو، شوگر کا علاج ممکن ہے۔ آپ کا انسولین بھی چھوٹ سکتا ہے، کڈنی پرابلم بھی ہوگا کنٹرول، ڈائلیسس کروانے کی نہیں پڑے گی ضرورت۔ ایک بار رابطہ کر کے دیکھیے۔ شوگر اور BP کے لیے لائف لانگ نہیں لینی پڑے گی دوائی۔ ڈائبیٹک فوڈ، شوگر کے زخم اور دیگر اسکن انفیکشنز کا بھی ہوگا مکمل علاج۔ مزید تاخیر کیے بغیر ڈاکٹر محمد پاشا خان سے کریں ملاقات، گارنٹی ٹریٹمنٹ۔ شفا کلینک، کوکٹ پلی اور ٹولی چوک۔